बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान ऑफिशियल से आपकी खिदमत में बहुत बहुत शुक्रिया। यू आर मोस्ट वेलकम। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निस्बत से 12 रबीउल अव्वल पूरी दुनिया में जश्न ईद मिलादुन नबी विलादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया जा रहा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में बुखारी की तखरीज है, इमाम बुखारी ने तखरीज किया इसको। ईरान में किसरा की हुकूमत थी, पारसी हुकूमत थी। आतिश कदों में आग जलती थी और वो आग की पूजा करते थे, और आज भी पारसी हजरात अपने मज़हब के मुताबिक आग की पूजा करते हैं। 200 से ज़ायद हवालों से ये बात रिपोर्ट की गई है, और उलमाए कराम और तमाम तालिब इल्म और दीन से मोहब्बत रखने वाले हजरात जानते हैं कि जैसे ही हुज़ूर की विलादत का दिन था, उस दिन किसरा के महल के कंगन गिर गए थे। अचानक कुदरत ने गिरा दिए थे। ज़ाहिर है कि तौहीद का सबसे बड़ा प्रचारक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़तमुल मर्तबत तशरीफ़ ला रहे हैं, और इसके साथ साथ उसके आतिश कदे में आग बुझ गई थी। ये थी वो अलार्मिंग सिचुएशन दुनिया भर के लिए, और रोम की सूरत हाल भी कोई मुख्तलिफ नहीं थी। किसरा मर गया, उसके बाद उसकी बेटी ने इख्तिदार संभाल लिया। ये ख़बर चलते चलते मदीना मुनव्वरा मदीना शरीफ तक आ गई, और हज़रत अबू बकर के बेटे अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर ने ये ख़बर अपने वालिद को और फिर हुज़ूर तक पहुंचाई गई, और बताया गया कि किसरा मर गया है। ईरान का बादशाह पारसी ज़रतश्त आग को पूजने वाला, और उसकी जगह पर उसकी बेटी ने इख्तिदार संभाल लिया है। ये है वो नुक्ता जहाँ पे मैं आपको ला रहा हूँ कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वईद फरमाई, सख्त वईद फरमाई कि वो कौम तरक्की नहीं कर सकती, वो बर्बाद हो जाती है वो कौम जिसकी हुक्मरान औरत हो। ये रब का निज़ाम है, इस पे आप जितनी मर्ज़ी आज की वेस्टर्न डेमोक्रेसी के हिसाब से जितनी मर्ज़ी डिस्कशन कर लें, कुछ भी कर लें। बेनज़ीर के दौर में ऐसा हुआ था, यही फजलुर रहमान साहब की जमात और दीगर जमात इस्लामी और ये वगैरह वगैरह दाएँ बाजू की जितनी जमातें थीं, उन्होंने बेनज़ीर के वज़ारत उज़्मा पर, उनकी कैंपेन पर, और नवाज़ शरीफ ने, उनकी पार्टी ने, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग कहलाती थी, उस वक्त नून काफ वगैरह नहीं थी, तो उन्होंने कैंपेन भी चलाई, लेकिन लोगों ने उनको मुंतखब किया। और उसके बाद तो तारीख़ है, 2 दफ़ा वो इक़्तिदार में आई, और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को जैसे हम भुला बैठे हैं। वो आज भी याद है कि पंजाब की हुक्मरान मरियम नवाज़ हैं, वही उनके वालिद साहब कैंपेन चलाया करते थे बेनज़ीर के ख़िलाफ़, और इस हदीस को कोट किया जाता था। बहुत से लोगों को ये बातें याद हैं, बहुत से लोग भूल चुके हैं, और नौजवान नस्ल जो है उनको तो इसके बारे में इल्म नहीं है। लेकिन मैं जो ये कोट कर रहा हूँ, जाकर बुखारी को स्टडी करें, देखें कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान क्या है। कोई टेम्परामेंट, किसी किस्म की उसमें मॉडिफिकेशन की, अमेंडमेंट की ज़रूरत नहीं है कि अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के अंदर कोई टेम्परामेंट नहीं की जा सकती। ये सख्त है, हुक्म है। आज पंजाब में जो गंदम 2600 रुपये रेट था, 2000 पे चल रही थी। अभी ताज़ा तरीन मुझे जो ख़बर मिली है, मुल्तान के ज़िला मुल्तान के मरकज़ी इलाक़े गंदम और कपास का जो गढ़ है, कि इस वक्त जनाब अली 4200 रुपये पर भी गंदम, 3800 से 4200 रुपये गंदम चल रही है। यानी इतनी आर्टिफिशियल बढ़ चुकी है गंदम स्टोरेज में लोगों के पास। पहले तो सड़ रही थी, खेतों में सड़ रही थी। और मिस मैनेजमेंट का ये बहुत देखें, ये बैठे हैं इक़्तिदार में, रेलवे स्टेशन कितने पंजाब में या सिंध में, उनके ऊपर जो है वो ठीक है, मूवमेंट नहीं है, बहुत से रेलवे स्टेशन बर्बाद हो गए हैं, कम्युनिकेशन जारी है। वहाँ पे पुराने प्लेटफॉर्म जो है उनको यूज़ किया जा सकता था, किया गया है पहले गंदम के स्टोरेज के लिए। पास्को के गोडाउन इतने ज़्यादा नहीं होते हैं, रेलवे स्टेशन के ऊपर जो प्लेटफॉर्म बने होते हैं ये एक्स्ट्रा प्लेटफॉर्म होते हैं, जो रेलवे गुड्स के लिए होते हैं, सामान की तरसील की जो ट्रेन होती है उसके लिए होते थे। आज भी उनका स्ट्रक्चर और ढांचा खड़ा हुआ है।
इन्होंने कभी सोचा नहीं, ना पास्को ने सोचा, ना गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने सोचा, ना पाकिस्तान रेलवे ने। हाँ, रेलवे बुलेट ट्रेन चलाएंगे, ये है इनका, ऑरेंज ट्रेन चलाएंगे। जो आपका मेन स्टे है आपकी ज़राअत का, पाकिस्तान का, जो 25% से ज़्यादा, यानी तकरीबन 25 से 27% आपका ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, मजमूई कौमी पैदावार का हिस्सा बैक वक्त 25%, पूरी पाकिस्तान की मईशत, टेक्सटाइल वगैरह वगैरह, लाइव स्टॉक, फार्मिंग, डेयरी मिल्क वगैरह वगैरह, सब इसी पर खड़े हैं, ज़राअत पर, और इसकी तरफ तवज्जो नहीं है। पहले यूसुफ रज़ा गिलानी आए, उन्होंने जी गंदम के रेट बढ़ा दिए वगैरह, क्योंकि उनको अपनी, उनकी बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है, बहुत बड़ा ज़िम्मेदारा है उनका। ये वो लोग हैं वडेरा जो यानी पाकिस्तान को 1948 से ऑनवर्ड लूटते चले आ रहे हैं। पाकिस्तान को मुसलसल ये वडेरा शाही लूट रही है। गरीब काश्तकार हो, हारी हो, उसके किसान, उसके बाद तो कुछ है ही, बचता ही नहीं है। वो अपने साल भर के लिए अगर 4 दाने जमा कर लेता है तो यही बहुत बड़ा उसका यानी कमाल है। खुश हो जाता है कि ठीक है, मेरे घर दाने तो हैं, मुझे बाज़ार से नहीं। और जो बाज़ार से ख़रीदते हैं, कितने फ़ीसद लोग हैं जो कि ज़राअत पर इन्हिसार करते हैं। लोगों की बात कर रहा हूँ मैं, जीडीपी की बात नहीं कर रहा इस वक्त। कितने लोग हैं जो ज़राअत पर चलते हैं, देहातों में रहते हैं, छोटे छोटे शहरों में रहते हैं, कस्बों में रहते हैं, गोठों में रहते हैं, वो गंदम ख़रीदते भी हैं। और उनके लिए इस वक्त गंदम, अभी तो सैलाब शुरू हुआ है जनाब, अभी तो सिंध में आना बाकी है। लोगों की रोटी, मैं अर्ज़ करता हूँ 3 आइटम्स के बारे में मैं अर्ज़ कर रहा हूँ आपको। जो घी के तेल के साथ होगा वो तो पहले हो ही रहा है, 45% ड्यूटी है। चीनी आपके सामने है, 1 अरब जाने में, 1 अरब आने में। डॉलर की बात है, 300 अरब रुपया पहले खा गए, 300 अरब रुपया आने में खाएंगे, यानी बरामदात में भी खा गए और तरामदात में को पूछने वाला है। ये शुगर का बहुत बड़ा माफिया इख्तिदार में बैठा हुआ है। ये आगे चलें, गंदम में आ जाइए। गंदम की कीमत मैं आपको अभी पेश कर चुका हूँ कि गंदम की जो एग्जैक्ट कीमत है वो मैं आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ हुजूर वाला। वो ये है, जो ताज़ा तरीन फिगर अभी आया है 10 मिनट पहले मेरे पास। गंदम का सीन यूँ है कि इस वक्त आपको भी मालूम है कि रेट मसनूई तौर पर बुलंद हैं। 3800 से 4200 रुपये मन गंदम, जो 15 दिन पहले सिर्फ 2200 रुपये मन थी, डबल द रेट। अब आगे चलते हैं। अब ये गंदम की इंपोर्ट का मामला शुरू होगा नाजरीन, इसमें पैसे कमाए जाएंगे। तो चीनी में पैसे कमा लिए, अरब डॉलर जाने के, अरब डॉलर आने के, 2 अरब डॉलर का खांचा ये क्रिएट किया। मैं और आप मुतासिर होंगे और हो रहे हैं। 200 रुपये किलो चीनी बिक रही है। 120 रुपये वाला माल जो है वो 200 रुपये में चल रहा है, 80 रुपये फी किलो। इसी तरह आपको मैंने बताया 4200 रुपये मन गंदम। क्या बनेगा? रोटी के लिए तरस जाएंगे लोग। आगे आ जाइए आप, तकरीबन 7.5 मिलियन, 75 लाख मीट्रिक टन चावल, बेहतरीन क्वालिटी का पाकिस्तान का एरोमेटिक बासमती चावल और वगैरह दीगर अक़साम, इधर सिंध में इरी 6 वगैरह मोटा चावल। फसल बह चुकी है। यही गंदम, जो यही चावल जो हम एक्सपोर्ट कर रहे थे, उसके लिए खेल। अभी 3 साल पहले आपने यूक्रेन से गंदम इंपोर्ट करी, सड़ी हुई गंदम, वो भी इत्तेफाक से डैमेज थी, वो बिक गई कराची के अंदर, सड़ा हुआ आटा, उससे रोटी नहीं पक रही। लोग शिकायत कर रहे हैं, यार ये कैसी रोटी पक रही है। भाई आप तो किसी हुकूमत ने कभी जाकर इस आटे का वो एग्जामिनेशन कराया लेबॉर्ट्री से? ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखिए गवर्नमेंट इज़ अ पार्ट ऑफ प्रॉब्लम। हुक्मरान जमात जो है वो आवाम के खादिम नहीं हैं। हमने हुजूर की तालीमात को बिल्कुल पसे पुश डाल दिया। ये भी मैंने आपको मिसाल दी है, स्टार्ट ही मैंने यही लिया है। किसरा के महल के कंगन गिर गए, किंगरे गिर गए, किंगरे, यू नो। कंगन की बात दूसरी है जो हज़रत उमर के दौर में फतह हुई थी। और आतिश कदे में आग, देखिए आप सदर में, कराची सदर के अंदर एक पारसियों की इबादत गाह है, वहाँ पे आग जलती रहती है हर वक्त। वो उनके दीन का हिस्सा है, आग जलती रहनी चाहिए। तो वो कुदरती तौर पे कुदरत ने बुझा दी, रब ने बुझा दी वो आग। दिखा रहा था रब कि आया कौन है, पैगंबर ख़त्मुल मर्तबत सैयदुल अंबिया, ताजदार मदीना, ताजदार रिसालत तशरीफ़ ला रहे हैं।
دنیا بھر میں خواہ وہ روم کی حکومت و ایران، یہی دو بڑی حکومتیں تھیں اس وقت پوری دنیا میں، سلطنت روم جس کے بارے میں سورہ روم آپ نے پڑھی ہے قرآن کلام مجید میں، اور دوسری طرف یہ ایران کے بادشاہ کی حکومت، زرتشت، زورسٹینین اس کو انگلش میں کہا جاتا ہے۔ تو میں وہیں آ جاتا ہوں آپ کی خدمت میں کہ یہ بہت ہی الارمنگ سچویشن ہے جس پر آپ مسلسل سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے اندر ہونے والی کشتی اور دھینگا مشتی دیکھ رہے ہیں۔ ملک کو کس نہج پر لے جا چکے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب فرماتے ہیں کہ جی وہ ہمیں ایکسٹینشن دے رہے ہیں 2029 تک، تو یہ رہیں گے نا جی، 25 یہ چل رہا ہے، 26 27، تو 2 سال اور 3 سال اور وہ جی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا پرویز الہی نے اور چودھری شجاعت حسین نے جو کیو لیگ بنائی تھی، وہ اصل میں پرویز مشرف کے سپورٹر تھے، اور حکومت کے مزے لیتے ہیں ہمیشہ یہ لوگ، یہ سب وڈیرے حکومت کے مزے لیتے ہیں، خواہ وہ کسی بھی صوبے سے تعلق رکھتے ہوں، کبھی مخالفت کر کے اور کبھی اقتدار میں شرکت کر کے۔ یہ سب کے سب اقتدار میں رہے ہیں، 11-12 پارٹیاں آپ نے دیکھا ہوگا پی ڈی ایم کے نام پر، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ، کون سی جمہوریت؟ امینڈمنٹ لے کر آئے، یہ الیکشنز ہو گئے، اس کے اندر جو بھی کیا گیا آپ کے سامنے، کتنی بڑی ریگنگ ہوئی ہے، میشینیشن، کوئی پوچھنے والا نہیں پوری دنیا میں، ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن چیف رہی ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ہاں اب یہ جو ڈیفینس ایکٹ میں ایتھورائزیشن ایکٹ جو ہے، اس میں امینڈمنٹ اگر منظور ہو گئی کانگریس میں، اور وہ جو جنرل عاصم منیر کے خلاف جو بل ڈالا گیا ہے، ایکٹ ڈالا گیا ہے اپروول کے لیے، امکانات تو نہیں ہیں۔ جنرل عاصم منیر جو ہیں اس وقت ویسٹ کے بلو آئیڈ بھی ہیں، چائنا کے بھی ہیں، لیکن چائنا ہیز ٹو ریزورٹ ٹو اے پرٹیکولر پروپوزیشن، ول ایگزرٹ ہز پوزیشن۔ اس نے کہا کہ ہمارے لوگوں کا تحفظ کیجیے، اور یہ ML1 جو آپ نے دیکھا نا، ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے $2 بلین کی بات کر رہا ہے پاکستان، ادھر وہ بلٹ ٹرین کی بات کر رہے ہیں۔ گندم سنبھالی نہیں گئی اس ملک میں، زراعت کا بنیادی آپ کی معیشت ہے، رڑ گئی، گندم رڑ گئی، بہہ گئی آپ کے سیلابوں میں اور بارشوں میں، خطرناک ترین بارشوں کا سپیل جاری ہے، اب پھر جاری ہے، ایک اور سپیل آ رہا ہے۔ تو سر یہ، اور تیسرا آئٹم جو ہے چاول، گندم، اور یہ چینی کے بعد چوتھا آئٹم گھی اور تیل ہے۔ آپ کو پتہ ہے بنولا اتنا زیادہ، کپاس بہت ہوتی ہے، بنولا اتنا نہیں ہوتا، آپ کو پام آئل امپورٹ کرنا پڑتا ہے۔ سویا سپریم کے نام پر مال بک رہا ہے، پام آئل کے نام پر بک رہا ہے، RBD منگاتے ہیں، اس کو پروسیس کرتے ہیں، بعض اوقات تو کچا بھی بھر دیتے ہیں اس کو، کچا ان کی زبان میں، گھی والوں کی زبان میں کچا کہا جاتا ہے۔ آپ نے گھی کے نیچے دیکھا ہوگا سفید سفید سا، یعنی وہ جو بلیچ وغیرہ کا ہوتا ہے وہ پڑا ہوتا ہے اس میں، بلیچ ریفائنڈ اینڈ ڈی آڈرائزڈ، اس کے اندر سے اسمیل ختم کرنا، اس فارم میں منگوایا جاتا ہے نا۔ تو ناظرین یہ صورتحال انتہائی الارمنگ ہے، گورننس کا لوکل ماڈل فیل ہو چکا ہوا ہے، اکنامک ماڈل فیل ہو چکا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے یہ جو کہا کرتے تھے نا معیشت صحیح اسٹے پہ جا رہی ہے، اب پتہ لگے گا کہ جناب کتنے، یعنی اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، اور پہاڑ کے نیچے آ گیا اونٹ تو۔ ہاؤ دے آر گوئنگ ٹو مینیج دا اکانومی، الٹیمیٹلی ادھار ادھار ادھار، 4.4+ یعنی 4,000 ارب روپے سے زیادہ ڈومیسٹک قرضہ الگ لینا ہے، باہر سے الگ مسلسل لے رہے ہیں، دے گا کون؟ دے گا کون؟ ظاہر ہے پاکستان ڈیفالٹ میں کبھی نہیں جائے گا، اس لیے کہ پاکستان کے اوپر تو ایک تو لائبلٹی ہے، دوسرے دنیا کا کوئی ملک یا IMF یا ورلڈ بینک، IFC، IBRD، ADB، IDB کوئی نہیں چاہے گا کہ پاکستان ڈیفالٹ میں جائے۔ ٹیکنیکلی ڈیفالٹ ہو جائے اپنی جگہ، لیکن ایک فارمل ڈیفالٹ موریٹوریم کے لیے بھی کبھی اپلائی نہیں کرے گا پاکستان، یاد رکھیں آپ۔ اس کے بہت ہی زیادہ نقصانات ہیں، پھر دنیا کہے گی کہ جناب آپ تو ڈیفالٹ ہیں، آپ کے پاس تو ہے کچھ نہیں، بینک کرپٹ ہو چکے ہیں، آپ کا دیوالیہ نکل چکا ہے، یہ ملک دیوال ہو چکا ہے، دیوالیہ ہو چکا ہے، اس کے پاس نیوکلیئر ایسٹس کس بات کے، بڑے بڑے میزائل کس بات کے، یہ کوشچن ریز ہوگا پھر، اور یہ انتہائی خطرناک سی صورتحال ہوگی۔ جمہوریت میں ہم پورے نہیں ہیں، آپ نے وکٹمائز کیا ہوا ہے ایک بندے کو، یعنی ڈاکٹر یاسمین راشد فرام لاہور، جس نے ڈیفیٹ کیا نواز شریف کو، اس کو پکڑ کے آپ نے اندر ڈال دیا ہے۔ 75 سال کی خاتون، کینسر زدہ خاتون ہیں وہ، کینسر کا شکار ہیں وہ، اور باقی
اعجاز چودھری اور رشید وغیرہ، یعنی کیا مریم صاحبہ، نواز شریف، شہباز شریف، ان کی ٹیم افورڈ کر سکے گی آئندہ جیل میں جانا؟ کیونکہ ٹٹ فار ٹیٹ پالیٹکس ہے، آپ کتنا بھی ایگریمنٹ کر لیں، الٹیمیٹلی جو بھی حکومت میں آئے گا آپ سے ہٹ کر، پی ٹی آئی آئے کوئی اور آئے، انصاف کے لیے لوگ عدالت کو تو جائیں گے۔ عدالت کا تو آپ نے دیکھ لیا توشہ خانہ میں کتنے لمبی معاملہ چل رہا ہے، القادر یونیورسٹی میں کتنا بڑا کھیل چل رہا ہے۔ ایون جو ولسن کو کہنا پڑا کہ جناب ہیومن رائٹس کی وائلیشن میں ہم آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہیں، یہ کانگریس کو اس کے اوپر کام کرنا پڑے گا۔ اور ہمارے جو حضرات ہیں، شہباز شریف ہیں، وہ کتنی بڑی کامیابی لے کر آئے ہیں چائنا سے۔ چائنا کے اپنے ڈائنامکس ہیں، اس کی اپنی ریکوائرمنٹ ہے، اس نے 60-70 ارب روپیہ ڈالر 60-70 ارب ڈالر ٹھوک دیا ہے پاکستان کے اندر، یا جھونک دیا ہے۔ آپ نے 2 پورٹس بالکل بند کر کے رکھے ہوئے ہیں، 2 پورٹس آپ کے بند ہیں جناب۔ کون سے پورٹ؟ گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ، اسٹیٹ آف دی آرٹ ایئرپورٹ اور سی پورٹ، سب سے گہری، ایمسٹرڈیم کے بعد شاید گہری پورٹ ہے وہ، نیویگیشنل چینل بہت گہری ہے، نیچرل جیٹی ہے، آپ اس کو نہیں چلا سکے کیونکہ لا اینڈ آرڈر کا سچویشن ہے۔ انڈیا، امریکہ، وہ کیا چاہتے ہیں؟ یہ سوال ہے۔ امریکہ وہاں پہ کام کرنا چاہتا ہے، چائنا آلریڈی انگیجڈ ہے وہاں پر، ان کے لوگوں کی جانوں خطرہ ہے۔ یہی تو پریزیڈنٹ شی جن پنگ نے کہا ہے کہ آپ ہمارے لوگوں کو تحفظ دیجیے۔ تو سر یہ صورتحال ہے، اس میں پاکستان کس طریقے سے سروائیو کرتا ہے۔ آج 5 ستمبر جمعہ کا دن، جمعہ المبارک 11 ربیع الاول، آپ کی خدمت میں پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں میں۔ اس کے لیے آپ جڑے رہیے، ہمارے ساتھ دیجیے، بالکل انڈیپینڈنٹ، نیوٹرل، امپارشل یہ چینل ہے، آپ کا چینل ہے، آپ اس کو سپورٹ کیجیے، یو ول گیٹ دا بیسٹ آف اٹ۔ کل میں نے ایک سبق دیا تھا آپ کو کہ انگریزی کی پروننسیشن کے اندر 4 لفظ دیے تھے، جس پر ان کو یاد کر لیجیے اب آپ، کہ وہ ہائی برڈ نہیں ہے، نہ ہائی برڈ ہے، ہائیبرڈ یہ لفظ ہے۔ دوسرا میں نے کہا تھا ویژن، اٹس اے ویژنری لیڈرشپ، ویژنری، بینائی، بصیرت، یہ جو بھی ہے اس کو کہیں آپ، لیکن صحیح لفظ، میجرمنٹ، پیمائش، ناٹ میجرمنٹ، خوشی، پلیجر، ناٹ پلائر۔ تو یہ 4 لفظ میں نے آپ کی خدمت پیش کیے تھے، اس کو دوہرا لیجئے، انشاءاللہ مزید الفاظ اسی طریقے سے آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے، تاکہ ہمارے اسٹوڈنٹس، طالب علم، ہمارے دوست، اصحاب، ان کو صحیح الفاظ کی ادائیگی میں آسانی رہے اور وہ صحیح الفاظ ادا کر سکے، اور سامنے والا محسوس کر سکے کہ یہ واقعی یہ ایجوکیٹڈ اور لرنڈ شخصیت ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے 12 ربیع الاول آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ شروع میں نے حدیث مبارکہ اور خاتون کی حکمرانی پر تخریج شدہ حدیث مبارکہ آپ کی خدمت پیش کی ہے۔ دعا کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ اینڈ گاڈ بلیس یو۔